नाजरीन, वक्त न्यूज़ के प्रोग्राम दीवाने आम में मैं हूं आपका मेज़बान असगर शाद। तजावेज़ात एक ऐसा मौजू, एक ऐसा टॉपिक जिस पे बहुत कुछ लिखा गया, बहुत कुछ टीवी की स्क्रीन पे दिखाया गया और इंतज़ामिया की जानिब से ये दावे भी किए जाते रहे कि तजावेज़ात के देवों को, जो कि इस शहर को, इसकी तिजारत को, इसकी दुकानों को, इसके प्लाज़ों को बुरी तरह से खा रहा है, उसको ख़त्म करने के लिए बहुत काविशें की गई हैं। क्या ये काविशें कामयाब हुई हैं और क्या वाकई तजावेज़ात का खात्मा कम अज़ कम रावलपिंडी की हद तक कर दिया गया है? ये सब कुछ जानने के लिए आज हम यहाँ पर राजा बाज़ार और बाड़ा मार्केट में, जो कि तजावेज़ात के हवाले से पूरे मुल्क में मशहूर हैं, खड़े हैं। हमारे साथ इस वक्त रावल टाउन के एडमिनिस्ट्रेटर जनाब सैफ अनवर जफ़ा साहब, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हमारी दरख्वास्त पे यहाँ तशरीफ़ लाए, और उनके हमरा म्यूनसिपल ऑफिसर मियां मोहम्मद अकरम साहब हैं, जबकि शेख एजाज कौंसल ऑफिसर, और इसके साथ साथ अवाम की बहुत बड़ी तादाद हमारे साथ जहाँ मौजूद है। क्या तजावेज़ात एक ऐसी जिंदा हकीकत नहीं है कि जिससे आप इनकार नहीं कर सकते? ये ऐसा इशू है कि इस पे डेली एफर्ट करनी पड़ती है, और ये दावा करना कि तजावज़ात का ख़ात्मा कर दिया गया है, ये मेरा ख्याल है बहुत बड़ा दावा होगा। इसमें ये एक हाइड एंड सीक की गेम है। रोज़ाना हमारे बंदे आते हैं, रोज़ाना यहाँ जुर्माना करते हैं, रोज़ाना हम सामान लेके जाते हैं, और रोज़ाना यहाँ तजावज़ात फिर दोबारा बाहर आ जाती हैं। मैं परसों भी यहाँ आया था, और परसों भी यहाँ बाड़ा बाज़ार में बहुत बुरी हालत थी, और मेरे यहाँ खड़े होते 5 मिनट में ये ऐसे लग रहा था कि बहुत खुली दोबारा सड़क है, एयरपोर्ट और एयरपोर्ट वाला रोड है, और इस पर आप बेशक हवाई जहाज़ चलाएं। लेकिन ये इशू ऐसा है कि ये मुस्तकिल ये लड़ाई है हमारी और तजावज़ात वालों की। इसमें मैं डेली अपने तजावज़ात के अमले का जो परफॉर्मेंस है वो रिव्यू करता हूँ, और गाय बगाए खुद चक्कर लगाता हूँ, और बल्कि ये जितने बाज़ार हैं, इकबार रोड है, ये बाड़ा मार्केट हो गया, सिटी सदर रोड हो गया, मैं इन सब के जो यहाँ के जो लोकल इनके ट्रेड के नुमाइंदगे हैं उनसे भी मैंने बात की, बल्कि उनके साथ ये बाज़ार सारे विज़िट किए। और यहाँ ओवर द ईयर्स एक ट्रेंड है कि फुटपाथ पे 2 फुट आगे एक येलो लाइन, जिसको ये डिस्प्ले लाइन कहते हैं, ये इन्होंने लगवाई मेरे जो पहले प्रीडिसेसर है उनके साथ मिल के, कि इससे आगे हम नहीं आएंगे, इस हद तक हमें कुशन दें। तो वो फिर तय यही हुआ कि उस येलो लाइन तक हम रहें, उससे आगे जो आए उसके साथ ये लोग भी तामुन नहीं करेंगे, और हमारा अमला जो है उनके खिलाफ कार्रवाई करेगा। एडमिनिस्ट्रेटर साहब, मेरा आपसे ये सवाल है कि आपसे कबल यहाँ पर जो मेयर रहे, या जो नाज़म रहे, या जो एडमिनिस्ट्रेटर रहे, उन्होंने भी अपने अपने तौर पे बहुत एफर्ट्स किए हैं। एक ज़माने में तो हकीकी मानों में ये पता चलने लग गया था कि ये रनवे की कोई सड़क है, लेकिन आखिर ऐसा क्या मजबूरी है कि जिसकी वजह से सरकार जो है वो बेबस नज़र आती है और आपको डेली इसके ऊपर काम करना पड़ता है? एक तासुर ये भी है कि यहाँ पे तजावज़ात की सूरत में करोड़ों रुपए का बिजनेस होता है, और वो बड़ा मुनाफा बख्श बिजनेस है, जिसमें से आपके अदारे के बाज़ लोगों को उसका बाकायदा हिस्सा भी जाता है, और आपकी तमाम एफर्ट्स पे पानी फिर जाता है। इसमें मैं शाह साहब आपको बताऊं कि परसों जब मैं आया तो ये सारे लोग जो बाज़ार वाले हैं, जो तजावज़ करते हैं, या जो दूसरे लोग इधर थे, मैंने अपने अमले को सामने उनके खड़ा करके कहा कि अगर आप इनको कोई पैसे या कोई भत्ता देते हैं तो आज मुझे बताएं कि ये आपसे लेते हैं। रोज़ मुझे भी खबरें पढ़ने को मिलती हैं कि भत्ता लिया जाता है, बाज़ार में बदमाशी हो रही है, तजावुज़ हो रहा है, और मिल के हो रहा है, कारपोरेशन के अमला भी इसमें इन्वॉल्व है। तो मैं तो आज भी आपके इस चैनल के तवस्सुत से ये कहूँगा कि अगर कोई बंदा इस तरह का, ये सारे खड़े हैं तजावुज़ात वाले, अगर ये पैसे ले रहे हैं और यहाँ इस तरह के मसाइल हैं तो मुझे बताएं, और मैं मीडिया को भी रिक्वेस्ट सर देखें, जो आदमी करप्शन कर रहा है वो तो आपको कभी नहीं बताएगा कि वो करप्शन कर रहा है। तो आपका कोई विजिलेंस सेल नहीं है, या आपके अपने कोई ज़राए नहीं है जहाँ से आपको ये पता चले कि आपके कौन कौन से एहलकार इस धंधे में मुलविस हैं? इसका शाह साहब जवाब ये है कि बाकी सारे हरबे हमने आजमा ली हैं। अब मैंने और TMO साहब ने इस पर एक स्ट्रेटजी बनाई है, वो उस पर इंशाल्लाह 1-2 दिन में बेहतर रिजल्ट आएंगे। हम कोशिश करेंगे अगर कोई काली भेड़ है उसको हम रंगे हाथों पकड़ें और बाज़ार में रह के पकड़ें, इंशाल्लाह उस पर आपको प्रोग्रेस देंगे। TMO साहब, आप ये बताइए कि एडमिनिस्ट्रेटर साहब जो हैं वो तो पूरे रावलपिंडी शहर के इन मामलात को अकेले नहीं देख सकते, ना देखा जा सकता है। आपकी जिम्मेदारियों में क्या चीज़ आती है कि जो जिससे आपको नबिज़्द आज़मा होना है,
لیکن نہ ہونے کی وجہ سے یہ جو صورتحال آپ کو راولپنڈی میں نظر آ رہی ہے یہ آپ کی واضح ناکامی نہیں؟ ہر لحاظ سے ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں اور افیکٹو بھی ہے. یہ کہنا کہ بالکل نہیں ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے. بات صرف یہ ہے کہ لوگ ایک تھوڑا سا اسے پریویلیج لیتے ہیں کہ غریب لوگ ہیں, ہم نے اپنا روزگار کمانا ہے, ہمیں تھوڑی بہت اجازت دی جائے. ہم نے کوشش کی ہے کہ انجمن تاجران کو شامل کیا ہے, ان لوگوں کے نمائندوں کو شامل کیا ہے, ان سے مل جل کے ایک لائن ڈرا کی ہے, اس سے آگے نہ آئیں, لوگوں کو تکالیف نہ ہو. اور اب آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ہم نے یہ بھی کوشش کی ہے کہ جو پہلے سے بندے ایک اسٹیشن پہ لگے ہوئے ہیں ان کو تبدیل کیا جائے, نئے بندے لائے جائیں تاکہ وہ اس چیز کا بھی تدارک ہو سکے کہ ان کی کوئی آپس میں ملی بھگت ہے یا کوئی چیز ان سے دی جا رہی ہے. انشاءاللہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ اس سے بہتر صورتحال سامنے آئے گی. عبداللہ صاحب, یہ آپ کوئی نشاندہی کر سکتے ہیں, سرکار کی مدد کر سکتے ہیں کہ کون لوگ ہیں سرکاری محکمے میں جو رشوت لے کے تجاوزات کرواتے ہیں, اور کیا واقعی یہ الزام درست بھی ہے یا غلط ہے؟ سر میرا کوئی 15-16 سال ہو گئے میرا خود اس بازار میں, آج تک میں نے کوئی ایسا افسر تو نہیں دیکھا. اگر یہ لوگ رشوت لیں آپ ادھر قدم بھی نہیں رکھ سکتے. نہیں, ابھی یہ تو ایڈمنسٹریٹر صاحب نے 2 دن پہلے یہاں پہ ایک آپریشن, نہیں میں ادھر کی رہنے والا ہوں, اگر یہ ایشو نہ ہوتا تو ہم آج یہاں آتے ہی نہ. آپ یہ بات نہ کریں, آپ حقیقت بتائیں کہ کیا ایسا ہے. اصل میں یہ لوگ آتے ہیں 10 ساڑھے 10 بجے اور مغرب تک میرا خیال ادھر ہو, جب تک یہ کارپوریشن والے ادھر ہوتے ہیں اس وقت تک روڈ صاف ہوتے ہیں. جب ان کی چھٹی ہو جاتی ہے اس کے بعد باہر سے ریڑیاں شویڑیاں آ جاتی ہیں. یہ میں نہیں کہتا کہ نہیں آتی ہیں, ریڑیاں بھی آتی ہیں, باہر سے جتنے یہ چھ والے آ جاتے ہیں. جب تک یہ لوگ ہوتے ہیں ہمیں ایک لائن دی ہوئی ہے انہوں نے, یلو لائن 3 فٹ پہ, یہ فٹ پاتھ سے آگے, اس جگہ سے آگے ہمیں یہ بالکل اجازت نہیں دیتے. اگر کوئی بھی ہمارا آدمی اس سے آگے ہونے کی کوشش کرتا ہے تو یہ 1000 روپے کا ٹوکن دے دیتے ہیں, یا اس کا مال اٹھا لیتے ہیں یا 1000 کا ٹوکن. سر آپ کے پاس کتنی زیادہ میکسیمم کیا پاورز ہیں کہ آپ اس مسئلے کو ختم کر سکیں؟ آپ زیادہ سے زیادہ 1000 روپے کا جرمانہ اگر کریں گے وہ تو میں نہیں سمجھتا کہ ادا نہ کیا جا سکے. اگر زیادہ کریں گے لوگ عدالت میں چلے جائیں گے, تو آپ بے بسی نہیں محسوس کرتے ہیں؟ اس میں 2-3 پریونٹیو میئرز ہم لیتے ہیں. ایک تو یہ جرمانے والا ایشو ہے کہ ہم موقع پہ جرمانہ کرتے ہیں, ایک ان کا سامان اٹھا کے لے جاتے ہیں اور وہ ہم آکشن بھی کرتے ہیں. ہاں, مطلب ہم نے پچھلے سال کو 23-24 لاکھ کا سامان آکشن کیا ہے. وہ ایکسٹریم سٹیپ ہے, سرکار کے خزانے میں چلا گیا, سرکار کے خزانے میں جاتا ہے. اور اگر کوئی بیہیو نہیں کر رہا, بار بار وائلیشنز کر رہا ہے, تو اس کا سامان ہم امپاؤنڈ کر کے ایکشن کر دیتے ہیں. اس شہر کے اندر پختہ تجاوزات بہت زیادہ ہیں, جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ بہت بڑے بڑے پلازے جو بغیر نقشے کے بن گئے یا اس کی وائلیشن ہوئی نقشے کی, تو ان پہ بھی آپ نے ہاتھ ڈالا ہے. سر انلیگل بلڈنگز کا سروے کروایا ہے, 89 بلڈنگز ایسی ہیں جو انلیگل ہیں, اور وہ پورے شہر میں جو بالکل انلیگل ہیں. کچھ بلڈنگز ایسی ہیں جنہوں نے ساتھ بنا لی اور ساتھ نقشے سبمٹ کر دیے. کچھ نے نقشے جمع کروائے, اپرووڈ کروائے, لیکن بعد میں وائلیشنز بلڈنگ پلان میں کر لی. ان کے کیس بھی پروسیس کر رہے ہیں. وہ ایک ہمارے پاس ہے اس کی پروویژن کہ ہم کمپاؤنڈ کر لیتے ہیں, اگر کوئی وائلیشن ہوتی ہے اس سے اس کی فائن ہے, جرمانہ ہے, وہ ہم کر لیتے ہیں. پچھلے دنوں یہ سبزی منڈی روڈ پہ میں نے ایک کمرشل بلڈنگ ڈیمالش کروائی ہے. ابھی ایک بلڈنگ کا آج کیس اینٹی کرپشن کو بھیج رہا ہوں جس میں میرے بندے بھی انوالو تھے, اور ظاہر ہے وہ پرائیویٹ پارٹی بھی انوالو تھی. اس بندے کا کیس آج میں ابھی دفتر سے وہ پروسیس کر رہا ہوں, آج انشاءاللہ وہ اینٹی کرپشن میں چلا جائے گا. اور جو باقی انلیگل بلڈنگز ہیں ان کو انشاءاللہ کوشش کریں گے وہ ڈیمالش ہوں. وہ ڈیمالش ہوں پوری بلڈنگز. تو اس میں جو اسٹے وغیرہ کا چکر ہوتا ہے اس میں آپ کو پرابلم نہیں, وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے. اب کورٹ کا معاملہ تو اس کو میں اس طرح ڈسکس نہیں کر سکتا, لیکن اب تو کورٹس میں بھی معاملات بڑے تیزی سے وہ حل ہو جاتے ہیں. اگر سٹے کوئی لے بھی آتا ہے تو اگلی تاریخ پہ جب ہم پیش کریں گے کہ اس کا نقشہ نہیں ہے تو وہ کورٹ سٹے ویکیٹ کر دیتی ہے. دکانوں کے آگے پورا دن ایک تجاوز ہوتی ہے, یہ کیا سائنس ہے؟ کیا وہ جو تجاوز کرنے والا ہے وہ دکاندار کو بھی کوئی بتا دیتا ہے؟ آپ کی کوئی ایسی علم میں ہے کوئی ایسی بات؟ سر میرے علم میں یہ بات نہیں ہے. میں پہلے یہ کہہ چکا ہوں کہ جو غریب لوگ ہیں انہوں نے اپنا روزگار چلانے کے لیے آپ کسی بھی بازار سر آپ ان کو لیگلائز کر دیں, پھر آپ روز آپریشن کرتے ہیں. اگر غریب آدمی ہے اس جگہ پہ کر رہے ہیں جو ایک ڈرا شدہ لائن میوچل انڈرسٹینڈنگ سے آگے جو آ چکے, وہ تو ہر جگہ پہ دیکھیں. نہیں, وہ تو کوئی آپ مجھے ایسا کونا بتا دیں جہاں پہ شہر میں تجاوز نہ ہو.
یہ ڈرا جو آپ نے لائن کیا اس کی تو روز وائلیشن ہوتی ہے سر. سب سے پہلے تو آپ کے قانون کی وائلیشن ہوتی ہے, اس کے بعد تجارت کی ہوتی ہے سر. بات یہ ہے کہ جہاں بھی کوئی قانون بنتا ہے اس کی انفورسمنٹ کی ذمہ داری یا اس کی اوبینس کی ذمہ داری شہری پہ بھی اتنی ہے جتنی سرکار پہ ہے. یہ جرم دونوں طرف سے ہو رہا ہے. سوسائٹی بھی اس میں ذمہ دار ہے, دکاندار بھی ذمہ دار ہیں. اب میں پرسوں جب یہاں آیا تو میں ادھر ہی آ کے کھڑا ہوا, میری گاڑی میں نے ادھر کھڑی کی اور یہ 5 منٹ میں صاف ہوا. اور یہ جتنا سامان تھا یہ پیچھے والے جو دکاندار ہیں انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا. تو اس میں ڈیفینیٹلی مددگار ہیں. اگر میرے پاس یہ آتے ہیں اور واویلا کرتے ہیں کہ جی تجاوزات ہیں ختم کروائیں, میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ خود بھی ان کو سپورٹ کرتے ہیں. جب آپ آپریشن کے لیے جاتے ہیں آپ لوگ نمائندے بن کے سفارشوں پہ بھی آ جاتے ہیں, آپ ان کا سامان بھی اپنی دکانوں میں رکھ لیتے ہیں کہ جب یہ چلے جائیں گے پھر لگا لیجئے گا. تو یہ میری بھی ذمہ داری ہے, سوسائٹی کی اور ان دکانداروں کی بھی ذمہ داری ہے کہ یہ مل کے ہو سکتا ہے. ہر جگہ ہر وقت اسٹیٹ یا گورنمنٹ کا فنکشنری ہر بندے کے اوپر نہیں کھڑا ہو سکتا. ابھی 50 سال کی عمر ہے, کل ہم کیا کام کریں گے؟ 60 سال تو ہم نے ادھر 30-35 سال پکے ہو گئے ہیں. اب بتائیں نا, 2 ٹائم کی روٹی کھوانا مشکل ہے. اچھا آپ یہ بتائیں, آپ ان پہ تو تنقید کر رہے ہیں, نہیں سن لیں نہیں چلے ایک ہم تلاش کر رہے ہیں کون ہمارا وارث کون ہے پاکستان میں. آپ وارث ہیں, آپ کا ادارہ وارث ہے. نہیں, اللہ تو سب کا ہے نا جی. اچھا مجھے یہ بتائیں 35 سال سے آپ یہاں کام کر رہے ہیں, ہاں جی, یہ بات درست ہے کہ بلدیہ کے لوگ جو وہ آپ سے رشوت لیتے ہیں؟ اگر ایک چیز کا مسلمان کو نام لینا حرام ہے, جب اس کو روٹی نہیں ملتی وہ کھانا حلال ہو جاتا ہے, تو رشوت لے کے میں کہتا ہوں منسٹروں سے تو یہ جو ایک لوڈر ہے نا وہ لاکھ درجے اچھا ہے. اس کی وضاحت سے کسی کو 2 ٹائم کی روٹی تو ملتی ہے نا, ان کی وضاحت سے کیا ملے؟ یہ تو قانون کے پابند ہے. دنیا میں سب سے مشکل کام 2 ٹائم کی روٹی روز کما کے کھانا. اگر ایڈجسٹ ہونا کسی ادارے سے وہ تو ساری عمر ایڈجسٹ ہو جاتا ہے. بات یہ ہے کہ کارپوریشن کا کوئی عملہ کسی سے کوئی پیسے نہیں لیتا ہے, نہ ہی کوئی ایسی بات ہے. خدمت خلق یہ ہے جی, سیاسی دباؤ ہے ظاہر ہے. اب یہ آپ بتائیں یہ لوگ جائیں کہاں پہ؟ سیاسی دباؤ کون ڈالتا؟ سارے ایم ایل اے ایم پی اے ڈالتے ہیں جو ووٹیں لیتے ہیں, ان کا کام ہے دباؤ ڈالنا. یہ غریب لوگ کہاں جائیں؟ کون سے انہوں نے بازار دے دیے ہیں جناب, کون سے ان غریبوں کو کچھ دے دیا ہے؟ لوگوں کو کیا دیا ہے؟ بجلی کے بل دیے ہیں, گیس کے بل دیے ہیں, بھوک دی ہے, ڈینگی وائرس دیا ہے, یہی دیا ہے انہوں نے, اور کیا دیا ہے؟ اب یہ اگر کھانا بھی نہ اپنا پیدا کرے تو کیا کرے؟ خودکشی کر رہے, کہاں جائیں؟ مو کی طرف سے ہمیں 3-4 فٹ کی لائن ملتی ہے نا, جس میں ہم تھوڑا سی حدود میں لگاتے ہیں, اور شام ختم ہونے کے بعد لوگ باہر سے آ جاتے ہیں, اس کی وجہ سے رش بڑھ جاتی ہے. آج کل یہ جو رش آپ دیکھ رہے ہیں بازار میں, ویسے بھی عید نزدیک ہے, اس کی وجہ سے بھی آج بازار میں رش ہے. اچھا جپا صاحب, ایک 2 سوال یہ پیدا ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ سیاسی مداخلت ہوتی ہے, اس کا آپ پلیز کوئی ہمیں جواب دیں. دوسرا, ہم نے محسوس کیا ہے کہ جو سرکاری محکمے ہیں ان کے درمیان کوارڈینیشن نہیں ہے. مثال کے طور پہ جو ٹریفک کا معاملہ ہے, ٹریفک پولیس اور شاید آپ کے محکمے کے درمیان کوئی گیپ ہے. ٹریفک کی وجہ سے بھی آپ کے لیے بہت مسائل نہیں پیدا ہوتے, سیاسی دباؤ اور کوارڈینیشن؟ ایز سچ ڈائریکٹ میرے پاس اس طرح کا کوئی فون نہیں آتا, کوئی دباؤ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور جب ہم خالی بھی آپ دباؤ قبول کر لیں اگر آ جائیں بھائی, اس پہ میں ابھی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا, میرے سے آپ نہ کچھ کہلوائیں. لیکن میں اپنا کام اپنے ضمیر کے مطابق کرتا ہوں, دباؤ ہو یا نہ ہو, میں اپنا کام کر کے جاتا ہوں اور رات کو سکون سے سوتا ہوں. صبح دیکھتا ہوں کہ جی رات کو میں نے اپنا کام کیا. بات یہ ہے کہ اس شہر کے اپنے مسائل ہیں. یہ تھوڑی سی جگہ پہ اتنا کنجسٹڈ کاروبار ہو رہا ہے, ہر بندہ یہاں بیٹھا ہے, لاکھوں کی تعداد میں روز یہاں سے لوگ کمیوٹ کرتے ہیں, آتے ہیں جاتے ہیں. آر ڈی اے نے بھی ایک پارکنگ پلازا بنایا, ہماری کارپوریشن کی بھی پرانی جگہ وہاں کھڑی ہے. لیکن یہاں چونکہ کنجسٹڈ بازار ہیں, تنگ بازار ہیں, ٹریفک کے مسائل بے شمار ہیں, اور ٹریفک زیادہ ہونے کی وجہ سے اور دکانداروں کی پارکنگ کم ہونے کی وجہ سے بھی یہ تجاوزات زیادہ لگتی ہیں. اچھا سر, آپ سے معذرت کے ساتھ میں آپ کو کٹ کر رہا ہوں کہ یہاں پہ لوگ زمین پہ بیٹھنا تو انہیں منظور ہے, جیسا آپ نے فرمایا کہ کنجسٹڈ علاقہ ہے, زیادہ بزنس ہے. آپ نے کروڑوں روپے لگا کے ایک بازار لیاقت باغ میں ماڈل, سستا ماڈل بازار تعمیر کروایا, وہ ناکام ہو گیا واضح طور پہ, ابھی تک تو وہ ناکام ہے. تو ان لوگوں کو آپ وہاں پہ کیوں نہیں سر ایڈجسٹ کرتے تاکہ یہ ایک باعزت اور ایک اچھی جگہ پہ بیٹھ کے کاروبار کرے اور آپ کا بازار بھی کامیاب ہو؟ میں اس پہ تو یہ میرا خیال ہے بڑا جلدی ہوگا کہ میں اس بازار کو ناکام بازار کہوں. ابھی
आपने देखा है हमने ईद में उसको बहुत खूबसूरत चलाया, रमज़ान में बहुत खूबसूरत वो बाज़ार चला है, और रमज़ान के बाद अभी 1 महीना हुआ है, और पिछले दिनों भी उस पर मीटिंग हुई कि जी हफ्ते में हम इसको शायद पूरा हफ्ता कर दें। पहले मसाइल वहाँ ये इस तरह के थे, वो इसलिए नाकाम नहीं हुआ कि जी वहाँ जाना कोई नहीं चाह रहा, वो इसलिए वहाँ एक्टिविटी थोड़ी थी कि हफ्ते में 3 दिन सामान लोग लेके जाएं और फिर पैक करें और फिर वापस आएँ। तो वो अब वीकली कर रहे हैं, इंशाल्लाह पूरा वीक चलेगा वो बाज़ार, उससे वो उसकी और रनिंग भी, और लोगों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो कम होंगे, बाज़ार में अपना सामान रखेंगे और बेचेंगे। अगर आप मेरे पास 10 दिन मुसलसल आते रहेंगे ना तो एक इंटरमेसी वाली माहौल भी डेवलप हो जाता है, इंटरेक्शन हो जाता है। तो वो जो कंप्लेसेंसी है ना ऑन द पार्ट ऑफ ऑफिशियल्स ऑफ TMA, उसको मैं डिनाई नहीं करता। और अगर कोई यहाँ कोई और अगर यहाँ कोई पैसे या भत्ते वाली कोई इशू है तो मैं तो इनको भी कहता हूँ कि मुझे बताएं, और मैं आपको गारंटी करता हूँ कि उसके खिलाफ इंशाल्लाह एक्शन। यानी एडमिनिस्ट्रेटर साहब ये कह रहे हैं कि अगर लोग ये गारंटी करें कि फलां लोग जो हैं वो हमसे पैसे लेते हैं तो ये उनके खिलाफ एक्शन भी करेंगे। तो इस पे हम बात करेंगे। जी आप असमतुल्लाह साहब, आप ये बताइए कि ये जो रास्ते में जो मोटरसाइकिलों का एक क्राउड है, ये दुकानदारों का है, ग्राहकों का है, इसकी आप इनकी मदद करें ना। आप सर मैं कोई 7 से 8 दफ़ा DSP ट्रैफिक के पास चला गया हूँ खुद, और ये कॉर्पोरेशन के जो लोडर है मैं उनके लिफ्टर के साथ इनके बंदे लगवाए हैं। वो आते हैं आधे घंटे या 10 मिनट के लिए, उस टाइम मोटरसाइकिल ख़त्म हो जाती है और वो चले जाते हैं, फिर मोटरसाइकिल उसी तरह वही हाल हो जाता है। किन के हैं? ये दुकानदारों के भी हैं। मेन जो प्रॉब्लम है हमारा इधर पार्किंग नहीं है, पार्किंग हमारी बन रही है बाहर मेन फारा चौक के पास और एक वो कॉर्पोरेशन में। अगर ये पार्किंग हमारी उधर चली जाए या बाहर रोड पे अगर ये पार्किंग हो जाए तो ये रोड बहुत खुला डुला होगा, इस पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी पैदल चलने वाले। सर जी ये शकील अवान साहब का हम बहुत शुक्रगुजार है, उन्होंने वो पार्किंग बनाया, वो इफ्तिताह किए, वो हो जाएगा, ये मोटरसाइकिल ये सब खत्म हो जाएगा। साहब का शुक्रिया अदा कर रहे हैं, उन्होंने आपके मसाइल को हल करने के लिए यहाँ के मसाइल को सर जी ये काम किया है ना उन्होंने, उधर वो फिल्टर प्लांट बना दिया। ये सुबह कारपोरेशन वाले आते, सुबह 9 बजे या 10 बजे आते, तो वो पूरा ड्यूटी देता है, यानी 2-2:30 बजे तक वो बेचारे देते हैं। पर असल मेन मसला जो है ना मोटरसाइकिलों का, उनके पास ना लिफ्ट है ना कुछ भी नहीं है ना, तो वो बेचारे वो एक दुकानदार को भी कह देते दूसरे को भी यार ये हटा दो, तो वो भी नहीं मानते। बताएं कि आपने खुद आगे बंदे बैठाए हुए हैं किराए पे? नहीं सर, ये हम आपको ये बात अल्फियन से कहते हैं कि हम कोई बंदा ऐसे नहीं बिठाया, करोड़ों का तो बिजनेस, तो आप उन्हें बात ये है ना सर, मेरी बात सुन, वहाँ पार्किंग कोई नहीं है और दुकानदार जो है वो अपनी गाड़ियाँ भी बाजार में खड़ी करते हैं। सर जी आपकी सारी एनर्जी तो इन मामलात पे सर्फ हो जाती, तो आपने हुकूमत वक्त को कोई ऐसी प्रपोजल नहीं बना के भेजी कि कम से कम पार्किंग का मसला तो थोड़ा सा शहर से दूर हल, ये तो होगी, ये तो ठीक है, ये कारों के लिए है, लेकिन ये खास तौर पे मोटरसाइकिलों के हवाले से जो आप बात कर रहे हैं उस पे प्रपोजल चल रही है। जो हमारा कारपोरेशन का पुराना दफ्तर फारा चौक में था, वो पहले हमने प्राइवेटाइजेशन बोर्ड को गवर्नमेंट ने दे दिया था कि इसको प्राइवेटाइज करके ऑक्शन किया जाए और पैसे सूबाई हुकूमत को दिया जाए। वो रेफरेंस हमने भेजा है कि ये जगह वापस हमें कारपोरेशन को दे, हम इस पे पार्किंग प्लाजा बनाते हैं ताकि ये मसाइल जो हैं, ये चूँकि ये गढ़ है कारोबार का, और यहाँ डेफिनेटली जब कारोबार होगा लोग भी आएंगे, पार्किंग के इश्यूज भी होंगे और इंक्रोचमेंट्स के इश्यूज भी होंगे। आफ्ताब चौहान साहब, आप मजिस्ट्रेट भी हैं और आपका बड़ा ज़ाती तजुर्बा है इन बाज़ारों के हवाले से, और आपको तो बड़ा माना जाता है दुकानदारों में या ताजर पेशा हज़रात में। आपका ज़ाती एक्सपीरियंस क्या है? ये जो ख़ास तौर पर तजावीज़ात के मौजू पे हम प्रोग्राम कर रहे हैं, तो ये कैसे हल हो सकता है? असल प्रॉब्लम ये होती है कि दुकानदार के पास जब भी कोई बंदा जाएगा, कोई या मोटरसाइकिल पे जाएगा या किसी गाड़ी पे जाएगा, किसी न किसी तरीके से जाएगा और वो वहाँ पे खड़ी करेगा गाड़ी, उससे सड़कें जो है अंदरूनी शहर हमारी सड़कें जो है बहुत तंग है, तो ये लोग थोड़ा सा बाहर आते हैं। और जब ये अब यहाँ पे भी देखेंगे, ये जो दरमियान में मोटरसाइकिलों की लाइन लगी हुई है, इसके लिए ये इस्मतुल्लाह साहब के तावन से हमने यहाँ बैनर भी लगवाए हैं, लिफ्टर सेपरेशन भी किया है, ट्रैफिक पुलिस को भी साथ रखा है, लेकिन इवन देन जो है ना यहाँ से ये चीज़ नहीं हो रही। अब इन्हीं मोटरसाइकिलों की आड़ के अंदर फिर वो छापे वाले जो होते हैं, वो दरमियान में जो उनको स्पेस मिलती है वहाँ पे वो आके बैठ जाते हैं। तो सबसे बड़ी चीज़, क्या ये बहुत मुनाफा बख्श बिजनेस है? इसमें सर मैं अर्ज करूँ कि गवर्नमेंट ने एक पहले पॉलिसी बनाई थी कि जो छोटे शहर है वहाँ पे चूँकि सेट बैक वो वहाँ पे जगह नहीं दी जा सकती, तो वहाँ पे उन्होंने कहा था कि वो पैसे जो है उस ज़मीन के सेट बैक जो 15 फुट या 10 फुट होती है
उसके वो पैसे जमा कराएगा वो बंदा, दुकानदार जो होगा, जो कमर्शलाइज कराएगा, उस पैसे से फिर वहाँ पे उसी इलाके में एक पार्किंग प्लाजा बनना था छोटा सा। मसलन जब सराफा बाजार को ले ले, बोर्ड बाजार को ले ले, उसी इलाके में एक प्लाजा मल्टी स्टोरी बनना था, जो भी जहाँ भी कोई थोड़ी सी स्पेस हमें मिलेगी तो उसके अंदर वो पार्किंग होनी थी। अब बस बदकिस्मती समझ लें कि वो फिर पॉलिसी जो थी वो वापस हो गई, विड्रॉ हो गई। तो अदरवाइज उसी टीएमए के अकाउंट में वो पैसे रहने थे और टीएमए ने अपने उसी से रिसोर्सेज से, अपना क्योंकि फंड था उसका, उसी से वो उस लोकल जो छोटे इलाकों में, अब यहाँ पे एक बड़ा प्लाजा बन गया तो इसका सराफे बाजार वालों को कोई फायदा नहीं है, बोर्ड बाजार वालों को इसका कोई फायदा नहीं है। का कोई सरप्राइज विजिट कभी कोई होता है, कोई ऐसा सिलसिला कि जो आप अचानक आके छापा मारें और जो वायलेट कर रहे हैं कानून को उनको पकड़ें, ताकि आपके जो अदारे के मुखबर लोग हैं वो इनको कबल अज वक्त इतला ना कर सकें? जी बहुत अच्छा सवाल है। हमने एक जर्नल जो है एक्सरसाइज के अलावा 4 स्क्वाड बनाए हैं। और स्क्वाड का पर्पज़ ये है कि वो बगैर बताए जाते हैं, वहाँ से जाके एरिया को क्लियर करते हैं, जुर्माने करते हैं, न सिर्फ जुर्माने करते हैं बल्कि सामान भी उठाते हैं। अगर आप देखें जैसे किसी को 25-26 लाख का पहले उन्होंने सामान जो ऑक्शन किया, अब फिर हम ऑक्शन कर रहे हैं और डेली मैंने अर्ज़ किया है कि वहाँ से उठाया जा रहा है। ये नहीं है कि टीएमए वाले काम नहीं कर रहे, टीएमए वाले काम भी कर रहे हैं, सामान भी उठा रहे हैं, हटा भी रहे हैं। फैक्ट यही है कि अगर सुबह के 4 घंटे या 6 घंटे जहाँ से ये हटाए होते हैं तो शाम 5 बजे फिर इन्हें इकट्ठा हो जाता है। जब भी ये लोग थोड़ी बहुत वापसी करते हैं दोबारा ये वापस आ जाते हैं। ये इन्होंने यहाँ में स्कूटर शूटर खड़े की हुई यहाँ नहीं होनी चाहिए, खुदा ना खासा यहाँ कोई ऐसी बात हो जाए तो इसकी कौन जिम्मेवार होगा? सर जी अच्छी इन्होंने बात की कि सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये जो मोटरसाइकिल वगैरह है डेफिनेटली ये बड़ा हज़ार्डियस है, इसका तफसीली जवाब ये बड़ा हज़ार्डियस है। वही उसमें फर्दर इस पे कोऑर्डिनेट करने की ज़रूरत है, ट्रैफिक वालों को इन्वॉल्व करेंगे और अब पार्किंग प्लाजा बन रहा है आरडीए का, उसमें ये मोटरसाइकिल शिफ्ट हो जाएंगे तो इंशाल्लाह ये इशू रिजॉल्व हो जाएगा। सर ऐसा मुमकिन नहीं है कि आप अपने जो हाई ऑफिशियल्स हैं, सपोज जैसे कमिश्नर साहब हैं या डीसीओ साहब हैं, उनको किसी वक्त गैर एलानिया तौर पे यहाँ का एक विज़िट करवाएं ताकि उनको ये पता चले कि इस तजावज़ात की वजह से आम जो आदमी है, ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, लोग हैं, उनको कितनी मुश्किलात का सर सामना करना पड़ता है। क्या या उन्होंने अपने तौर पे कभी रज़ाकाराना तौर पे भी? कमिश्नर साहब और डीसीओ साहब भी इसी शहर में माशाल्लाह रहते हैं और उनके चक्कर लगते रहते हैं। वो अब जब भी किसी साइट की इंस्पेक्शन पे जाते हैं तो वो बाज़ारों से ही गुजर के जाते हैं, लेकिन इसमें आप अभी ये देख रहे हैं मोटरसाइकिल के दरमियान लोगों ने चीज़ें अपनी रखी हैं, तो ये मसाइल हैं, इनको रिजॉल्व करने की कोशिश हम कर रहे हैं। आपके एक जब आप लाइन के अंदर हैं और बाहर बेशुमार तजावज़ात है तो आपके बिजनेस पे असर नहीं? बहुत असर पड़ता है। दुकानदार भाई जो हैं, हम करते हैं ना कारपोरेशन, ये भी हुआ ना सफाई, इसीलिए हुई ना, ये दुकान यूनियन की तरफ से ही हो रही है ना, ये जो काम हो रहा है ये कारपोरेशन, हम तो खिलाफ हैं, हम तो ये दरमियान में जो लगता है हम इसके खिलाफ हैं, सख्त खिलाफ हैं। अगर ये पैसे देते तो अभी इनका माल लगा होता, जो आदमी रिश्वत देता है, रिश्वत ये तो वक्ती तौर पे कह रहे हैं ना, उनकी ड्यूटी है सुबह 10 बजे आते हैं उनके अमला और शाम 6 बजे तक इनको कितने अरसे से सर ये चल रहा है? सुबह 10 24-25 साल मेरे हो गए, मैं इनको दे 24-25 सालों से ये ऑपरेशन हो रहा है जी बिल्कुल इस तरह। इसी तरह एक हफ्ता पहले मैं नो सर, हर ये 24-25 सालों से ये काम 24-25 साल से यही काम हो रहा है। एक उनके पास अमला बहुत कम है, सेक्टर उनका बहुत बड़ा है, सेक्टर बी में राजा बाजार आता है, निमक मंडी आती है, लियाकत रोड आता है, ये तलवाड़ा बाजार आता है, उनके पास अमला भी काम है। तजावजात आप उस वक्त तक हटा नहीं सकते जब तक इस मुल्क से बेरोजगारी का आप खात्मा नहीं करेंगे, और उस वक्त तक ये थड़ी वाले, ये ठिये वाले, ये कहाँ जाएंगे जब तक आप इनको मुतबादल जगह फराहम नहीं करते। कारपोरेशन के पास इतनी खूबसूरत जगह थी जो इन्होंने जुमा बाजार बनाया है, जिसमें लियाकत बाग वाला, वो इनका बाजार फेल हो चुका है। वो तो अभी एडमिनिस्ट्रेटर साहब कह रहे थे बड़ा कामयाब हो गया। एडमिनिस्ट्रेटर वो, मैं कहता हूँ गिलानी साहब से आप इंटरव्यू लें, गिलानी साहब कहेंगे हुकूमत बहुत शानदार चल रही है। यूसुफ रजा गिलानी साहब से पूछे ना
کہ گورنمنٹ آف پاکستان کیسے چل رہی ہے تو وہ کہیں گے بہت بیسٹ چل رہی ہے، لیکن اگر آپ عوام سے پوچھیں گے تو وہ کہیں گے جی ہمارا ستیہ ناش ہوا ہوا۔ تو بات کہنے کی یہ ہے کہ اگر آپ بازاروں کو صاف کروانا چاہتے ہیں، تجاوزات کا خاتمہ چاہتے ہیں، تو گورنمنٹ آف پنجاب کو بھی مربوط قسم کی ایک مضبوط قسم کی پالیسی ترتیب دینی پڑے گی۔ اگر آپ وہ پالیسی کو بنائیں گے، بے روزگاری کا خاتمہ کریں گے اور ان کے لیے کوئی متبادل روزگار کے ذرائع فراہم کریں گے، تو مجھے امید ہے کہ پاکستان میں نہ جناب علی کوئی ایجیٹیشن ہوگا اور نہ کوئی جناب مارداڑ ہوگی اور نہ ایک جواب آپ مجھے دیں جی کہ آپ لوگ ہی ووٹیں دے کے اپنے نمائندوں کو اسمبلیوں میں بھیجتے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے وہ آپ کے نمائندے اپوزیشن میں یا حکومت میں، بھیجتے تو آپ ہی ہیں نا۔ وہ کس برس کی دعائیں ہیں؟ وہ آپ کے لیے وہاں آواز بلند نہیں کرتے؟ انہوں نے نعرے لگائے نا۔ ایشو جو ہے، یہ جو ایشو ہیں یہ صوبائی سطح کے ایشو ہیں، چھوٹے ایشو ہیں۔ یہاں پر کیونکہ ناظمین جب تھے تو اس وقت یہ جو مسئلے تھے چھوٹے موٹے یہ حل ہو جایا کرتے تھے۔ اگر ایک حلقہ ہے 4 لاکھ 5 لاکھ آدمیوں کا حلقہ ہے، اس حلقے کے اندر ایک ایم پی ہے یا ایک ایم این اے، تو 10 لاکھ آدمیوں کا کام کرنے کے لیے ایک آدمی کے پاس اتنی پاور بھی نہیں ہوتی۔ اور ہم اگر مثال کے طور پر یہاں پر نون کے نمائندے منتخب ہوئے ہیں، اگر ہم نون کے نمائندوں کو بات کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی قومی اسمبلی میں ہماری سنائی نہیں ہوتی، ہم اپوزیشن میں ہیں۔ اگر ہم پنجاب حکومت کے لوگوں کو کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ڈنگی مار بگاؤ، ہماری مہم چلائی ہوئی ہے، ہمارا تمام کا تمام بجٹ ادھر جا رہا ہے۔ تو معاملہ کہنے کا یہ ہے کہ کیا کریں، لوگ پریشان ہیں۔ اگر ان کی پریشانیوں کو دور کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو ایک جامع پالیسی مرتب کرنی پڑے گی، بے روزگاری کا خاتمہ کرنا پڑے گا۔ ان لوگوں کو بیجا تنگ کرنے کی بجائے یہ صرف کارپوریشن والے اپنی دہاڑیاں لگاتے ہیں۔ بات کرنے کی یہ ہے جو زوراور ہوتا ہے اسے ہمیشہ کمزور ڈرتا ہے۔ کماتے ہیں وہ کارپوریشن والوں کو دے دیتے ہیں تو فائدہ کیا ہوگا؟ لیکن پھر بھی ان کا آئی چلائی تو گھر کا چولہا تو جلتا ہے۔ اگر یہ بالکل اس کا صفایا ہو جائے تو کئی غریب خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ ابھی یہ پچھلے عرصے کی بات ہے کہ ایک یہ گنج منڈی سائڈ چکلے پل پر ایک وہ بیچارہ ٹھیا لگاتا تھا، جب اس کا وہ کارپوریشن والے مال اٹھا کر لے گئے تو اس نے خودکشی کر لی تھی۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر خودکشیوں کا تناسب زیادہ ہو، آگے لوگ مر رہے ہیں بیچارے، ڈینگی سے مر رہے ہیں، کچھ بم دھماکوں سے بچ رہے ہیں، کوئی بھوک سے مر رہے ہیں، اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ خودکشیوں کا تناسب بھی زیادہ ہو، تو پھر جناب علی ضرور ان غریبوں کو جناب علی پر سختی کی جائے۔ میں لاہور دا جمپ آنا، میں ادوں دی ہوئی سانبھی ہے ایوب دے حکومت دی، میں ایوب دے حکومت دی ہوئی سانبھی ہے۔ میر محمد گورنر سے پٹو وزیر خارجہ سی، گل سمجھو، پٹو ادوں ایوب دے خلاف ہویا، ایوب نو کتا کمایا، روٹی کپڑا اور مکان دیں گے۔ آج تک میں 51 سال میری عمر ہو گئی، میں کسی نے 1000 روپیہ بھی نہیں دیتا۔ اے میں مال ویچنا، اتنے کئی دکانداروں کو میں 500 روپیہ لیا بھی ہے، انہوں نے مینوں چھڈیا بھی۔ گل سمجھنا، غریب آدمی نو کون دے؟ میں میڈیکل کرایا ہولی فیملی میں، آج مینوں 20 دن ہو گئے نے، کالے سرکان دا، انہیں کہا جی 20 دنوں بعد آنا۔ یہ کوئی تگڑا آدمی ہوتا 20 دنوں بعد دیں؟ وہ میں نے کہا 20 دنوں بعد آویں، وہ تو پتہ نہیں بعد دیں کہ نہیں، میرے کو ہالے بھی پرچی پئی ہے گھر، 24 تاریخ میں کرایا۔ ایک تگڑا آدمی ہوں تو مہینے 20 دن دسنا سی، انہیں فوراً وہ کرنا سی، بلکہ ٹیکے بھی لانے سی، نہیں تو کہتے میں کل تان پرچی لے کے بہا دیا۔ جنہیں آندے نے، پاویں نواز شریف ہے، پاویں بے نظیر ہے، پاویں زرداری ہے، پاویں مشرف ہے، نہیں میں ایک گل کرنا، جہے آندے نے اپنے مفاد واسطے آندے نے، اپنے گھر بھرتے ہیں، وہ غریبوں تانوں روٹی کپڑا اور مکان دیں تے غریباں نوں۔ ناظرین، آج تجاوزات کے اوپر یہاں باڑہ مارکیٹ میں ایک بڑی سیر اصل گفتگو ہوئی، کئی سوال ہوئے، ان کے جوابات دیے گئے، الزامات لگے جن کے سر دست ہمارے پاس یا کسی الزام لگانے والے کے پاس اس کا ثبوت موجود نہیں تھا۔ تجاوزات ایک ایسا ناسور ہے جس کو ختم کرنے کے لیے بلا شبہ سرکاری مشینری دن رات اس کے لیے کوشاں ہیں، لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ یہ تمام تر جو ان کی کاوشیں ہیں وہ اس وجہ سے کامیاب ہوتی نظر نہیں آتی کہ سوسائٹی کی جانب سے، دکانداروں کی جانب سے، چھاپا لگانے والوں کی جانب سے اپنی ذمہ داریوں کو ایک تو پورا نہیں کیا جا رہا، اور دوسرا یہ بھی یہاں پر ثابت ہو گیا کہ سرکاری محکموں کے درمیان کوارڈینیشن کا ایک فقدان ہے۔ کیا یہ مسئلہ مستقبل قریب میں مستقل طور پر حل ہو سکے گا؟ اس کا جواب ہمیں ملے گا آنے والے مستقبل قریب میں ہی۔ اگلے ہفتے تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔